हमारे जनरल आसिम मुनीर अब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हैं। अब इस पर भी हम बात करेंगे। सिंध में एक वजीर हैं, उनका घर अवाम ने जला डाला, इस पर भी बात करेंगे। इमरान खान की बहनों से मुलाकात हुई और क्या कहा ये भी हम आपको बताएंगे। और इमरान खान के बेटे पाकिस्तान में आ रहे हैं, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफार। जनरल आसिम मुनीर अब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हैं। जिस तरह के आप खबरें सुन चुके हैं, उनको फील्ड मार्शल का ओहदा मिल चुका है और ये एक खुशी की बात है कि जनरल आसिम मुनीर कौन हैं, वो हमारे आर्मी चीफ हैं। और जिस तरह के पूरी दुनिया में फौज हमारी ने और हमारे जनरल आसिम मुनीर समेत तमाम फौज के सरबराहान ने और हमारी फौज के जो छोटे से छोटे ओहदेदार से लेकर बड़े ने हमारा सर फख्र से बुलंद कर दिया पाक भारत जंग के मामले में। तो अब जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का जो ओहदा मिला है, ये हमारे लिए भी खुशी की बात होनी चाहिए कि वो हमारे चीफ आर्मी हैं। तो इस बात की हमें खुशी होनी चाहिए बगैर किसी तबसरा किए हुए। तो आते हैं नाज़रीन अब इसकी जानब के गुज़श्ता रोज़ सिंध में ज़ियाउल हसन लंजार, उनका नौशेरा फरोज में एक घर है, वो मुश्तला अवाम ने जला डाला है। और वो कौम परस्त जमात के लोग थे जो उन्होंने जो घर जलाया है। और मुश्तल होने की उनकी वजह क्या थी, ये खबरों में बताया जा रहा है कि वो जो दरीना मसला है नहरों का तनाज़ा, उसको लेकर उन्होंने वो बिफर गए और उन्होंने वहाँ जो है वो एहतजाज किया, जिस पर पुलिस पहुंची, उनको मुंतशर करने की कोशिश की। तो इस मुंतशर करने में कुछ लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए, जिस पर बिफरी हुई अवाम ने ज़ियाउल हसन लंजार वज़ीर दाखिला हैं सिंध के, उनका घर जला डाला है। ये खबरें आ रही हैं नाज़रीन। और ये जो मौजूदा सूरत हाल है, इस पर एक नहायत ही सीनियर एंकर हैं, उन्होंने तबसरा करते हुए कहा है कि सिंध में पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी अवाम में मकबूलियत जो है वो मुकम्मल तौर पर खो चुकी है। और पोजीशन ये है कि अब ये जो पार्टी है ये सिर्फ सिंध में वडेरों की पार्टी है और वडेरों पर मबनी जो है ये कायम है। तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है नाज़रीन। तो अब आते हैं नाज़रीन, पीपल्स पार्टी की आपने खबर सुन ली कि क्या हालात हैं, क्या पोजीशन है। तो अब आते हैं अलीमा खान, तीनों बहनें जो हैं, तीनों की मुलाकात हो चुकी है। गुज़श्ता हफ्ते भी हुई थी, इस बार फिर मुलाकात हुई है। तो ये जो तब्दीली आ रही है, इसके नतीजे में बड़ी बड़ी खबरें रूनमा हो रही थी, बड़ी बड़ी अफवाहें जन्म ले रही थी। अब वो दम तोड़ चुकी हैं, क्योंकि अलीमा खान और दोनों बहनों समेत जब वो बाहर आई तो उन्होंने बताया कि एक तो इमरान खान ने कहा है कि मैं इनसे मुज़ाकरात, जो हुकूमत मौजूदा है इससे कभी मुज़ाकरात नहीं करूँगा, क्योंकि ये वो हुकूमत है जिन्होंने तमाम
رول آف لا کی دھجیاں بکھیر دی ہیں۔ کوئی جو پاکستان میں رول آف لا ہے وہ رہنے نہیں دیا، سب کو انہوں نے روندا ہے۔ ان کے ساتھ میں کبھی بھی مذاکرات نہیں کروں گا، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر میں مذاکرات کروں گا تو یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس کے تناظر میں اگر کہیں بھی میری ضرورت پڑتی ہے، کہیں بھی مجھ سے بات کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، اور میں اس میں مکمل تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں۔ پاک بھارت کے سلسلے میں اگر میری کوئی بھی ضرورت ہوگی تو میں حاضر ہوں۔ میں اپنے مخالفت، اپنے تنازعات ایک سائیڈ پر رکھ کر اس پر جو ہے وہ بات کرنے کے لیے اور تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو یہ افواہیں تو یہاں دم توڑ چکی ہیں کہ یہ جو حکومتی مذاکرات ہے یہ تو عمران خان نے صاف انکار کر دیا۔ اس کے بعد بہت سی باتیں علیمہ خان نے بتائی، اور ان میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو عمران خان کے دونوں بیٹے ہیں وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں۔ تو علیمہ خان نے کہا کہ جب ہم نے عمران خان کو یہ بات بتائی تو انہوں نے کہا کہ وہ ان کو جو ہے یہ ضرور کہہ دیں کہ اگر وہ آنا چاہتے ہیں تو پاکستان کے حالات پہلے دیکھ لیں اور پھر ان کی مرضی ہے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے کہ یہ خوشی کی بات ہے کہ دیر آئے درست آئے، اگر یہی رویہ اختیار کیا گیا تو یہ اس سے جو ہے یہ جو کشیدگی ہے اس میں کمی آ سکتی ہے، اور جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں تو کوشش یہی ہونی چاہیے کہ بہتری کی طرف جانا چاہیے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ناظرین تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اور اب جو کیسوں کے معاملات ہیں عمران خان کے، تو ان پر ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ جو پی ٹی آئی ہے انہوں نے جو اسٹریٹجی تیار کی ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اب جب بھی سماعت ہوگی تو پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں، جو بھی ایم این اے ہیں، ایم پی اے ہیں، وہ سب عدالت میں موجود ہوں گے ہر سماعت پر۔ تو اب آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے کہ کیا عمران خان کو ریلیف ملتا ہے۔ تو اس پر بیرسٹر گوہر نے بھی امید دلائی ہے کہ انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر آپ اچھی خبریں سنیں گے۔ تو اس طرح کی خبریں یہ گردش کر رہی ہیں، آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ کیا صورتحال ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین غزہ کے لیے دعا گو رہیں، غزہ کے لیے جتنی ہو سکے دعائیں مانگیں کہ ان پر یہ جو ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اور ان کی جو ہے نسل کشی کی جا رہی ہے، تو نہ ان کے پاس ادویات ہیں، نہ کھانے پینے کا سامان ہے، اور ان پر روزانہ جو ہے بمباری اور فائرنگ اور روزانہ کی بیس پر روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں۔ تو ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔